अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आज़म एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। आज हम बात करेंगे कि अक्सर औक़ात कोई कुछ ऐसे सर्कमस्टांसिस बन जाते हैं, कुछ ऐसे हालात बन जाते हैं कि कोई शख्स जो है वो आपको धमकी देता है कि जी मैं ऐसे कर दूंगा, मैं आपके जिस्म को नुकसान पहुंचा दूंगा, आपकी रेप्यूटेशन को नुकसान पहुंचा दूंगा, या फिर मैं आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दूंगा। और उसकी इंटेंशन जो होती है वो ये होती है कि वो आपसे कोई ऐसा काम करवाएं कि जो आप लीगली या कानूनी तौर पे करने के पाबंद नहीं हैं, या फिर वो आपको कोई ऐसा काम करने से रोके कि जो आप कानूनी तौर पे करने के मजाज हैं। तो कुछ इस तरह का आज का हमारा टॉपिक है। तो आज हम पढ़ेंगे जी सेक्शन 503 ऑफ पाकिस्तान पिनल कोड, जो कि डील करता है जी क्रिमिनल इंटिमिडेशन। अब क्रिमिनल इंटिमिडेशन होती क्या है? ये मुजरिमाना धमकी होती है जी। कोई बंदा अगर आपको धमकी देता है, आपको थ्रेट करता है कि मैं जी आपके जिस्म को नुकसान पहुंचा दूंगा, आपकी रिप्यूट को नुकसान पहुंचा दूंगा, या मैं आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दूंगा, और उसकी इंटेंशन ये होती है कि वो आपसे कोई ऐसा काम करवाए कि जो आप कानूनी तौर पे करने के मिजाज नहीं है, या आपको कोई ऐसा काम करने से रोके कि जिसकी आपको कानून इजाज़त देता है। वो कहता है जी कि अगर आपने ये काम ना किया तो मैं जी आपको फायर मार दूंगा, या अगर आपने ये काम ना किया तो मैं मेरे पास कुछ ऐसी तस्वीरें हैं या कुछ ऐसी बातें हैं कि जो मैं लोगों में फैला दूंगा और आपकी रिप्यूट को ख़राब करूंगा, या अगर आपने ये काम ना किया तो मैं जी आपकी जो प्रॉपर्टी है, आपका घर है, आपकी फैक्ट्री है, कोई भी जायदाद है, उसको मैं जला दूंगा। तो ये होता है जी क्रिमिनल इंटिमिडेशन। या इसकी दूसरी सूरत ये है कि वो कहता है जी, वो डायरेक्ट आपको नहीं कहता, वो इनडायरेक्टली आपको जो है वो इन्फॉर्म करता है। वो कहता है जी कि अगर आपने ये काम ना किया तो मैं जो है आपके फादर को नुकसान पहुंचा दूंगा। जिस बंदे में आप इंटरेस्टेड हैं उसको नुकसान पहुंचा दूंगा। वो आपके फादर हो सकते हैं, आपका बेटा हो सकता है, आपकी वाइफ हो सकती है, आपकी सिस्टर हो सकती है। तो अगर कोई बंदा आपको इस तरह का थ्रेट देता है कि वो उसकी इंटेंशन ये होती है कि वो आपसे कोई ऐसा काम करवाए, या आपसे कोई ऐसा काम ले, या आपको कोई ऐसा काम करने से रोके जिसकी जिसको करने के आप कानूनी तौर पे पाबंद हैं, या कोई ऐसा काम करवाए जिसके आप कानूनी तौर पर करने के पाबंद नहीं हैं, तो इसको कहेंगे जी क्रिमिनल इंटिमिडेशन। आम तौर पे ये अक्सर औक़ात हो जाता है कि कोई बंदा जो है, अक्सर औक़ात लड़ाई हो जाती है दो फ़रीक़ैन के दरमियान में, तो वो तैश में आके तो ये बात कोई बंदा बोल देता है कि मैं तुझे फायर मार दूंगा। तो अगर कोई बंदा, उसने अभी किया नहीं है, उसने अभी आपको फायर मारा नहीं है, उसने आपकी रिप्यूट को ख़राब किया नहीं है, या उसने आपकी प्रॉपर्टी को जो है वो जलाया नहीं है अभी तक, सिर्फ उसने कहा है, तो जो सेक्शन 503 है वो अट्रैक्ट कर जाएगा। तो कहेंगे जी कि ये जो है क्रिमिनल इंटिमिडेशन का मुर्तकिब हो चुका है बंदा। इसने क्रिमिनल इंटिमिडेशन जो है वो कर दी है, इसने मुजरमाना धमकी दे दी है। तो कोई बंदा जो क्रिमिनल इंटिमिडेशन करता है, क्रिमिनल इंटिमिडेशन का मुर्तकिब होता है, तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी? तो पनिशमेंट के लिए जी सेक्शन डील करता है 506 ऑफ पाकिस्तान पिनल कोड, जो कि हमें बताता है कि अगर कोई बंदा क्रिमिनल इंटिमिडेशन करता है, मुजरिमाना धमकी देता है, तो उसे 2 साल तक की सज़ा हो सकती है। या इसकी दूसरी सूरत ये है कि कोई बंदा अगर आपको ग्रीवियस हर्ट की धमकी देता है कि मैं आपको जी फायर मार दूंगा, या
وہ ایسا کوئی ہرٹ کرنے کی، کوئی ایسا ہرٹ کرنے کی دھمکی دیتا ہے کہ میں جی جو ہے وہ ایسی ضرب لگا دوں گا کہ آپ بچو گے نہیں، یا پھر وہ کوئی ایسی جو ہے آپ کو دھمکی دیتا ہے کہ یا ایسا آفینس کرنے کی دھمکی دیتا ہے جس کی سزا جو ہے وہ سزائے موت ہے یا عمر قید ہے، تو پھر اس بندے کی جو سزا ہے وہ 2 سال سے انکریز ہو سکتی ہے، پھر اس کو 7 سال تک کی سزا ہوگی۔ یا مثال کے طور پہ وہ بندہ کہتا ہے جی کہ میرے پاس جو ہے آپ کی سسٹر یا آپ کی وائف کے حوالہ سے کچھ ایسی تصاویر ہیں یا کوئی ایسی انفارمیشن ہے کہ اگر میں وہ پبلک میں اسے جو ہے پبلش کر دوں تو آپ تو کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے، میں آپ کی ریپیوٹ کو خراب کر دوں گا۔ ایسا بندہ جو کسی عورت کے بارے میں اس کی عصمت دری کرتا ہے، عورت کے بارے میں کوئی غلط بات پھیلاتا ہے، تو پھر بھی اس کو 7 سال تک کی سزا ہوگی، اور ساتھ میں فائن بھی ہو سکتا ہے یا دونوں ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ 503 اور 506 کرمنل انٹیمیڈیشن، یہ قابل دست اندازی پولیس ہیں۔ اگر کوئی بندہ آپ کو دھمکی دیتا ہے، مجرمانہ دھمکی دیتا ہے، تو اس کو آپ رپورٹ کروائیں، اپنے متعلقہ تھانے میں اس کو رپورٹ کروائیں، وہاں پہ درخواست دیں، اس کے اوپر ایف آئی آر کروائیں۔ جب آپ اس کے اوپر ایف آئی آر کروائیں گے، اس کو اس بات کی اطلاع ملے گی، تو پھر اگر اس نے ایویں کہہ دیا ہوگا، اس طرح ایویں دھمکی دے دی ہوگی، تو پھر اگر اس کی کوئی انٹینشن ہوگی بھی کہیں پہ کہ میں اس بندے کو، اس کی ریپیوٹ کو، اس کی پراپرٹی کو، یا اس بندے کو، یا اس ایسے بندے، کسی ایسے بندے کو نقصان پہنچاؤں گا جس میں یہ بندہ جو ہے وہ انٹرسٹڈ ہے، تو پھر وہ کبھی یہ بات کرنے کی سوچے گا بھی نہیں، یہ کام کرنے کی سوچے گا بھی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ قابل دست اندازی پولیس ہے۔ جب آپ اس کو رپورٹ کروا دیں گے، اس کے اوپر ایف آئی آر ہوگی، وہ اریسٹ ہوگا، تو پھر جو ہے اس کی عقل جو ہے وہ ٹکانے آ جائے گی۔ تو یہ دوستو اس میں ایک اور بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی ایسے شخص کے بارے میں جو ہے وہ دھمکی دیتا ہے کہ جو کہ فوت شدہ ہے، متوفی ہے، مثال کے طور پہ وہ کہتا ہے جی کہ آپ کے والد جو ہیں وہ فوت ہو چکے ہیں، تو اگر آپ یہ کام نہیں کرتے جو وہ آپ سے کروانا چاہتا ہے، کہ جس کام کو کرنے کے آپ قانونی طور پہ مجاز نہیں ہے، قانون آپ کو اجازت نہیں دیتا، وہ کہتا ہے کہ اگر آپ یہ کام نہیں کرو گے تو جو آپ کے والد ہیں فوت ہو چکے ہیں، تو ان کے خلاف میرے پاس کچھ ثبوت ہیں یا کوئی ایسی باتیں ہیں کہ اگر میں پبلک میں پھیلا دوں تو ان کی ریپیوٹ بھی ہارم ہوگی۔ تو ایسا بندہ جو کسی ڈسیزڈ پرسن کے بارے میں بھی کرمنل انٹیمیڈیشن کا مرتکب ہوتا ہے، تو یہ بھی قابل دست اندازی پولیس ہے، پھر بھی 503 جو ہے وہ اٹریکٹ کرے گا، تو پھر بھی ایف آئی آر ہو سکتی ہے۔ تو اگر کوئی بندہ کرمنل انٹیمیڈیشن کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کیس کو رپورٹ کروائیں، یہ قابل دست اندازی پولیس ہے، اس پہ کارروائی ہوگی اکارڈنگ ٹو لاء۔ تو یہ ایک چھوٹا سا سیکشن تھا، امید کرتا ہوں میں نے آپ کو کچھ سمجھا دیا ہوگا۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔